से कश्मीर कॉज पूरी दुनिया में दोबारा पूरी कुव्वत से जिंदा हुआ। भारत अब प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी तेज कर रहा है। कठपुतलियों का वही हाल करेंगे जो मार के हक में भारतीय तैयारों का हुआ था। भारत जो फ्रंट खोलेगा, जिस जुबान में बात करेगा, इसी फ्रंट पर और उसी जुबान में कभी ना भूलने वाला जवाब देंगे। मार्का हक ने कश्मीर कॉज को दुनिया भर में जिंदा कर दिया। जिल्लत आमिर शिकस्त के बाद भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी तेज कर दी। कठपुतलियों का वही हाल करेंगे जो भारतीय जहाजों का किया था। वजीर आजम शहबाज शरीफ का आजाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब, कहा भारत जिस जबान में बात करेगा उसी जबान में जवाब देंगे। मजलूम कश्मीरियों और फलस्तीनियों की हिमायत जारी रखने का ऐलान। तनाज़े कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने का मुतालबा, कहा मुजफ्फराबाद में दानिश यूनिवर्सिटी का कैंपस तामीर करेंगे। आजाद कश्मीर के तालबा व तालिबात को एंडोमेंट फंड्स दिए जाएंगे। महाजरीन के लिए माहाना वजीफा 3000 से बढ़ाकर 6000 रुपए करने का ऐलान। अटूट बंधन और लाजवाल मोहब्बतों की तजदीद का दिन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। मुल्क भर में आम तातील, कराची से खैबर तक कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। इस्लामाबाद के चाइना चौक से डी चौक तक रैली। वफाकी वज़रा अरकान पार्लियामेंट और अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। लाहौर में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की रैली। फिजा मोदी के खिलाफ नारों से गूंज उठी। गुजरांवाला, सियालकोट, सरगोदा, मुल्तान और दीगर शहरों में भी अवाम सड़कों पर। कोहाला पुल पर इंसानी हाथों की जंजीर। शुरका का मरते दम तक कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े रहने का आज़म। मुजफ्फराबाद में सायरन बजाए गए। 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। पाकिस्तान कश्मीरियों की इखलाकी, सिफारती और सियासी हिमायत जारी रखेगा। सियासी क़यादत का अज़्म। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने पायदार अमन के लिए तनाज़े कश्मीर का हल ज़रूरी करार दे दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बोले, भारत ओछे हटकंदों से हक़ खुद इरादियत नहीं दबा सकता। वफाकी वज़ीर और सदर IPP अब्दुल अलीम खान ने कहा, भारतीय तसल्लुत को ना पहले तस्लीम किया और ना ही कभी करेंगे। सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के वज़राए आला का भी इजहार यकजहती। अस्करी क़यादत का कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ और नेवल चीफ के पैगामात। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की शदीद मज़म्मत। मावरा अदालत क़त्ल और जबरी गुमशुदगियाँ बैनुल-अक़वामी क़ानून की खिलाफ वर्जी करार। ISPR के मुताबिक भारत मकबूजा कश्मीर में आबादी और सियासी मंजरनामा तब्दील करने की कोशिशें कर रहा है। सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर का मुनसिफाना और पुरअमन हल जरूरी। कश्मीर है पाकिस्तान। ISPR का यौम यकजहती पर तराना जारी। भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना हिंदुस्तान को शदीद धचका। सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन रद्दुल फितना 1 कामयाबी से मुकम्मल। मजीद 41 दहशतगर्दों को ठिकाने लगा दिया। हलाक शरपसंदों की मजमूई तादाद 216 हो गई। ISPR के मुताबिक पंजगूर और हरनाई में 29 जनवरी को ऑपरेशन शुरू किया गया। बर वक्त कार्रवाइयों से दहशतगर्दों के नेटवर्क्स की कमांड और ऑपरेशनल सलाहियत को शदीद नुकसान पहुंचा। गैर मुल्की साख्ता असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद का बड़ा जखीरा बरामद। वतन का दिफा करते हुए फोर्सेस के 22 एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया। बुज़दिलाना हमलों में 36 मासूम शहरी भी शहीद हुए। ऑपरेशन रद्दुल फितना शरपसंदों के लिए वाज़ेह पैगाम। पाकिस्तान की वहदत, फितना अंगेजी की हर कोशिश का मौसर और फैसलाकुन जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाला हर हाथ कानून के मुताबिक पूरी ताकत से तोड़ेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान का 2 चुक पैगाम। सरफराज बुगटी ने BLA को फितना करार दे दिया। कहा, ये टोला भारत के इशारों पर पाकिस्तान की तरक्की में रुकावट डाल रहा है। मुल्क की तरक्की और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं होगा। BLA दहशतगर्द तंजीम, फौरी पाबंदी लगाई जाए। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा में 2 टोक मौक़िफ़। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनागाहों पर शदीद तशवीश का इजहार। मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा, काबुल पर तालिबान के कब्जे के बाद अमन दुश्मनों को नई जिंदगी मिली। ये गिरोह अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी की भी मजम्मत।
چینی سفیر کی بلوچستان میں دہشت گرد حملوں کی مذمت، متاثرہ خاندانوں سے دلی ہمدردی کا اظہار، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات، کہا دکھ کی گھڑی میں متاثرین کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، چین ہر طرح کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ ازبکستان کے صدر 2 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے نور خان ایئر بیس پر استقبال کیا۔ پاکستانی قیادت سے ملاقاتی شیڈول، دو طرفہ تعلقات، مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ پر بات چیت ہوگی۔ وفود کی سطح پر بھی مذاکرات ہوں گے۔ مہمان صدر پاکستان ازبکستان بزنس فورم سے بھی خطاب کریں گے۔ وقت کم، مقابلہ سخت، کرکٹ کی عالمی جنگ 2 دن کی دوری پر، سری لنکا بھارت میں سٹیج تیار، بطور کپتان پہلا ورلڈ کپ، ٹیم سے اچھی کارکردگی کی توقع ہے، حالیہ میچز میں بہتر نتائج دیے، کپتان سلمان آغا کی پریس کانفرنس، کہا بھارت کا معاملہ ہمارے ہاتھ میں نہیں، حکومتی فیصلے کی حمایت کرتے ہیں، بنگلہ دیشی ورلڈ کپ میں نہ ہونے کا افسوس ہے، سلمان آغا کی کیپٹنز کارنیول میں شرکت، پاکستان ٹیم پہلا میچ 7 فروری کو نیدرلینڈ سے کھیلے گی۔ بنگلہ دیش کا دلیرانہ فیصلہ، پاکستان کا 2 ٹوک انداز، بھارت آئی سی سی گٹھ جوڑ بے نقاب، دنیا بھر سے آوازیں اٹھنے لگی۔ اگر بھارت وینیو بدلنے کا مطالبہ کرتا تو آئی سی سی اسے باہر کر دیتی۔ سابق انگلش کپتان ناصر حسین پھٹ پڑے، کہا کبھی آپ ہاتھ نہیں ملاتے، کبھی ٹرافی نہیں لیتے، کسی کو تو کہنا ہوگا کہ سیاست بہت ہو چکی، اب کرکٹ کھیلی جائے۔ پی سی بی نے بنگلہ دیش کا ساتھ دے کر اچھا کیا، پاکستان اور بنگلہ دیش کو دبائیں گے تو کرکٹ تباہ ہوگی۔ شکریہ پاکستان، آپ نے بھارتی ہٹ دھرمی اور آئی سی سی کے دوہرے معیار کا بھرپور جواب دیا۔ بنگلہ دیش کا اظہار تشکر، مشیر کھیل آصف نذرول کی سوشل میڈیا پوسٹ، لکھا بھارت سے میچ کا بائیکاٹ، وزیر اعظم شہباز شریف نے بالکل مناسب فیصلہ کیا، بھارتی بورڈ کا شہباز شریف کے بیان پر تبصرے سے گریز، نائب صدر راجیو شکلا نے کہا سب آئی سی سی نے طے کرنا ہے، وہ جیسا کہے گی وہی کریں گے۔ بسنت بہار، خوشیوں کا تہوار، سب پیچ لڑانے کو تیار، شہری آج رات 12 بجے سے پتنگ اڑا سکیں گے، انتظامیہ کا اعلان، خریداری کو ٹاپ گیئر لگ گیا، 4 روز میں 1 ارب 20 کروڑ کی ڈور اور گڈیاں فروخت، ملک اور بیرون ملک سے لوگوں کی آمد جاری، انتظامیہ کو 5 لاکھ سے زائد گاڑیوں کے داخلے کی امید، جینزی کو رونق، میلے کا شدت سے انتظار، لڑکیوں نے میچنگ سوٹ، جیولری اور چوڑیاں خریدنے کے لیے بازاروں کا رخ کر لیا۔ ڈھول بجے گا، بھنگڑا ڈلے گا، میلہ سجے گا، زمین سے آسمان تک ہوگی رنگوں کی برسات، گڈ ڈیل لاہور ڈیوٹی، ہوگا دلوں کا ملا، بسنت کے رنگ سما کے سنگ، شہر کے کونے کونے سے سب سے بڑی کوریج، 6، 7 اور 8 فروری کو سما ٹی وی اور سما ڈیجیٹل ہوگا آپ کی خوشیوں میں شانہ بشانہ۔ فیک نیوز معاشرے کے لیے سنگین چیلنج، جھوٹی خبریں پھیلانے والوں کا احتساب ضروری، وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا کامن ویلتھ پارلیمانی کانفرنس سے خطاب، جعلی معلومات پر قانونی کارروائی اور سزا کا مطالبہ، سینیٹر شیری رحمان نے کہا پلاسٹک کا استعمال ہمیں کینسر کی جانب دھکیل رہا ہے، اجلاس کو عملی اقدام کے لیے تحریک کے طور پر استعمال کریں۔ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کی راہ ہموار، دونوں ملکوں کے نمائندے کل مسقط میں ملاقات کریں گے، ایرانی وزیر خارجہ کی تصدیق، انتظامات کرنے پر عمانی بھائیوں سے اظہار تشکر، ایران اور روس قریبی شراکت دار، خطے کی پیچیدہ صورتحال پر خاموش نہیں رہ سکتے، روسی وزیر خارجہ نے خبردار کر دیا، تناؤ کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرنے کی پیشکش، امریکہ ایران بات چیت کے اثرات، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں 2% گراوٹ۔
इंसाफ, इंसानी हुकूक और आज़ादी का कत्लेआम। ह्यूमन राइट्स वॉच ने तालिबान रजीम में जुल्म और जबर और नाइंसाफी का पर्दा चाक कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में जिस्मानी सजाएं, मावराए अदालत कत्ल, जबरी गुमशुदगियां और वहशियाना तशद्दुद मामूल। अफगान खवातीन को रियासती निज़ाम से बाहर कर दिया। तालिबान की पॉलिसियां सरहदी सलामती, इलाकाई अमन के लिए खतरनाक करार। एप्स्टीन फाइल से बरतानिया में भौंचाल। पीटर मैंडलसन का नाम आने पर वजीर आज़म कीर स्टारमर बरहम। साबिक वजीर को गद्दार करार दे दिया। पार्लियामेंट में इजहार ख्याल। कहा मैंडलसन ने एप्स्टीन के साथ ताल्लुक को छुपाया, बार बार झूठ बोला। टीम को एजाजी खिताब वापस लेने के लिए कानून साजी की हिदायत। बांग्लादेशी क्रिकेटर मुस्तफिजुर रहमान लाहौर कलंदर्स का हिस्सा बन गए। फास्ट बॉलर को पीएसएल फ्रेंचाइज ने 6 करोड़ 44 लाख रुपए में साइन किया। लाहौर कलंदर्स बांग्लादेशी स्टार को अपने ड्रेसिंग रूम में खुशामदीद कहने के लिए पुरजोश।